अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू फूडली एवर आफ्टर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मज़ेदार सी चिकन दलीम की रेसिपी, जो कि है नहायत ही आसान। इसका कोई लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं है। दलीम का सुन के हमें लगता है कि जैसे बहुत कोई उसका एक लंबा सा प्रोसेस होगा और उसको कुक करना होगा, तो ऐसा कोई भी जो है मामला नहीं है। आप आसानी से इसको बना सकते हैं और इसका टेस्ट भी नहायत ही लाजवाब है। इजीली ये बन जाती है। तो फिर चलें हम फटाफट से रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पैन में ले लेंगे 1 कप ऑयल। बिल्कुल भर के हमने ऑयल नहीं लिया है और उस ऑयल को हमने अच्छे से गरम कर लेना है। तो जैसे ही हमारा ऑयल गरम हो जाएगा, तो यहाँ पे मैंने लिया है 1 केजी चिकन। ये विद बोन्स है और हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये 1 केजी चिकन है। अगर आप बोनलेस लेना चाहें तो आप बोनलेस भी ले सकते हैं। तो इसको हमने इतना अच्छे से फ्राई कर लेना है कि ये बिल्कुल कुक हो जाए और उसका कलर भी हल्का सा चेंज हो जाए। तो इसको हम मिक्स भी करते रहेंगे ताकि ये बिल्कुल भी जले ना, और अच्छे से आपने इसको कुक कर लेना है। और जैसे ही इसका कलर एक लाइट ब्राउन सा चेंज हो जाए और आप चेक कर लें एक पीस को तोड़ के कि ये अच्छे से गल भी गया है, तो हम इनको बाहर निकाल लेंगे इन पीसेस को। और ये जो है हमने बोन्स को चिकन से अलग कर लेना है। इसको चिकन को श्रेड कर लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का-हल्का हम उसको एक छोटे-छोटे बिल्कुल पीसेस कर देंगे। दूसरी तरफ मैंने ले लिया है पतीला और उसमें मैंने ऐड कर दिया है 5 ग्लास पानी। और ये हमारे पास है नेशनल का क्विक कुक हलीम का रेसिपी मिक्स। तो जो दलीम में हम दालें ऐड करते हैं उसका इसमें एक पाउडर मौजूद है, मिक्सचर मौजूद है, और उसी के साथ जो मसाला हम बीच में ऐड करेंगे वो भी हमें इसमें दिया गया है। तो यहाँ पे हम लेंगे जो इसका जो मसाला है, ये हमारे पास जो दालें हैं उनका एक मिक्सचर है, पाउडर है, तो वो हम बीच में ऐड कर देंगे अपने पानी में। और जैसे ही आपने बीच में पानी में ये पाउडर ऐड करना है, साथ ही आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना बने। पानी हमारा जब गर्म होगा तो हमने ये पाउडर बीच में ऐड किया और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो धुएँ की वजह से यहाँ पे वीडियो की क्वालिटी थोड़ी ख़राब हुई है, तो उसके लिए बहुत माज़रत। और इसे ऐड करने के बाद हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं हैं। अब हम इसको 15 मिनट के लिए दरमियानी आंच पे कुक कर लेंगे। हल्का सा ये गाढ़ा हो जाएगा और बस हम 15 मिनट बाद जो चूल्हा है वो बंद कर देंगे। दरमियानी आंच पे या मीडियम से लो फ्लेम पे आपने इसको कुक कर लेना है। दूसरी तरफ जिस ऑयल से हमने अपने जो चिकन है वो निकाला था, उसी में हम यहाँ पे लेंगे 3 अदद दरमियाने साइज़ के प्याज़ और उनको मैंने बारीक काट लिया है और वो हम उसी सेम ऑयल में ऐड कर देंगे और उनको तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक उनमें एक लाइट ब्राउन सा कलर नहीं आ जाता। अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना है और इनको हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारे प्याज हैं वो लाइट ब्राउन सा उनमें कलर आ चुका है और बस अब हम इनको एक दफ़ा से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जिंजर गार्लिक पेस्ट। यहाँ पे मैंने लिया है 2 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट। 2 टीस्पून भर के हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे और उसको भी हम बीच में फ्राई कर लेंगे 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से, उसका भी लाइट ब्राउन सा कलर आ जाए। यहाँ पे मैंने लिए हैं 3 अदद दरमियानी साइज़ के टमाटर और उसी के साथ 3 अदद मैंने लिए हैं हरी मिर्चियाँ और उनको भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। और वो ये दोनों चीज़ें भी अब हम अपने जो प्याज है उनमें ऐड कर लेंगे और उसको अच्छे से भून लेंगे। एक दफ़ा अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और इसमें मैं थोड़ा-सा बिल्कुल थोड़ा-सा पानी ऐड करूँगी और इसको हम ढक के कुक करेंगे ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो भी सॉफ्ट हो जाएँ और मिक्स हो जाएँ हमारा जो मसाला है उसमें। तो बस जैसे ही हमारा जो पानी हमने ऐड किया है वो खुश्क हो जाएगा तो हम इसको मिक्स करेंगे और अब हम इसमें अपना जो ड्राई मसाला है वो ऐड कर लेंगे। सबसे पहले इसमें जाएगा नमक। मैंने यहाँ पे लिया है 1 टीस्पून नमक, हस्बे ज़ायक़ा आप जितना लेना चाहें आप ले सकते हैं। दूसरा जो हमारा वो हमने मसाला पैक लिया है उसमें ये है बी मसाला। ये जो हमारे हलीम का मसाला है वो है, तो अब हम ये इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं इसमें 4 टीस्पून भर के दलीम जो मसाला है वो ऐड करूँगी। तो अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो आप इसमें 5 टीस्पून ऐड कर दें। नहीं तो अगर आप मॉडरेट लेते हैं तो आप इसमें 4 टीस्पून जो दलीम मसाला है वो ऐड कर लें और इसको हम अच्छे से इसकी भुनाई कर लेंगे। और 3 से 4 मिनट हमने इसकी भुनाई करनी है, जो तरी है वो ऊपर आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि जो मसाला है वो अच्छे से भुनने हो चुका है और उसकी जो तरी है वो भी ऊपर आ चुकी है।
تو اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ جو تری ہے ہم نے اسے نکال کے باہر سائڈ پہ رکھ دینا ہے۔ جو تری ہے ہم وہ بالکل لاسٹ پہ جب ہم سرو کریں گے تب ہم بیچ میں ایڈ کریں گے۔ تو اب کے لیے ہم جتنا بھی اس میں تیل ہے وہ سارا نکال لیں گے، اور تیل نکالنے کے بعد یہاں پہ جو ہم نے سب سے پہلے اپنا چکن فرائی کیا تھا ہم وہ لیں گے اور وہ ہم بیچ میں ایڈ کر دیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے اسے شرٹ کر لیا ہے، بہت چھوٹا چھوٹا نہیں کیا۔ تو وہ چکن ہم بیچ میں ایڈ کریں گے اور اس کو بھی ہم اچھے سے 3 سے 4 منٹ کے لیے بھون لیں گے۔ تو ہم اس کی بھی اچھے سے بھنائی کر لیں گے، اور اسی کے ساتھ لازمی ہمارے چینل کو بھی وزٹ کریں، وہاں پہ آپ کو بہت ہی آسان اور مزیدار سی ریسیپیز ملیں گی۔ تو یہاں پہ ہمارا جو چکن ہے اس کی بھی بھنائی ہو چکی ہے۔ اب جو ہم نے اپنا جو دال کا مکسچر ہے بنا کے رکھا تھا، ہم وہ مکسچر اس پین میں ایڈ کر دیں گے جہاں پہ ہم نے اپنا مسالہ بھونا ہے۔ تو وہ مکسچر بیچ میں ایڈ کریں گے اور جو فلیم ہے وہ ہم میڈیم رکھیں گے اور اس کو ہم اچھے سے مکس کر لیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو دال کا مکسچر ہے وہ بہت زیادہ ہم نے گاڑھا نہیں کیا ہے، جس 15 منٹس ہی ہم نے اس کو کوک کیا تھا۔ تو اب میں نے لے لیا ہے ہینڈ بلینڈر، اور اب ہم اس میں ہینڈ بلینڈر چلائیں گے۔ اس سے یہ ہوگا کہ جو ہمارے چکن کے پیسز ہیں وہ بھی چھوٹے ہو جائیں گے، اور جو دال ہے اور چکن ہے اس کا مکسچر بھی ایک دوسرے میں اچھے سے مکس ہو جائے گا۔ تو آپ ہینڈ بلینڈر اس میں چلا لیں۔ اگر آپ کے پاس ہینڈ بلینڈر نہیں ہے تو آپ جوسر جو مشین ہوتی ہے گھر میں اس کے تھرو بھی اس کو مکس کر سکتے ہیں، اس سے بھی اچھی خاصی مکس ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو چکن کے ہے ریشے ریشے الگ ہو گئے ہیں، تو وہ کھانے میں اس کا ذائقہ بہت مزیدار لگتا ہے۔ تو بس یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے ہم نے جو بیچ میں ہینڈ بلینڈر چلایا ہے تو اس سے مزیدار سی ہماری جو حلیم ہے یا دلیم ہے وہ مکس ہو چکی ہے۔ تو بس اب ہم اس کو میڈیم سے لو فلیم پہ کوک کر لیں گے۔ جتنی آپ کو اس کی کنسسٹنسی چاہیے آپ اتنی اس کی رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ بہت زیادہ گاڑھی کھانا پسند کرتے ہیں تو آپ اس حساب سے اس کو کوک کر لیں، اگر آپ بہت زیادہ گاڑھی نہیں پسند کر لیں تو آپ اس کو جلدی چولہے سے اتار لیں۔ تو یہاں پہ ہم نے مزیدار سی ہماری جو حلیم ہے وہ تیار ہو چکی ہے۔ ہم آپ کو اب یہ سرو کر کے دکھاتے ہیں۔ تو اتنی ہم نے اس کی کنسسٹنسی رکھی ہے۔ یہ یہاں پہ ہماری جو حلیم ہے وہ بالکل تیار ہے، اس میں کوئی ہم نے ایکسٹرا مسالہ ایڈ نہیں کیا ہے، جسٹ ہم نے ایک وہ پیک لیا ہے اور اسی کے ساتھ ہماری یہ جو حلیم ہے 1 گھنٹہ بھی نہیں لگا اور یہ فٹافٹ سے تیار ہو گئی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیکھنے میں ہی یہ کتنی مزیدار لگ رہی ہے۔ تو بس اب ہم اسے سرو کر لیں گے، اور اب ہم اس میں وہ تری ایڈ کریں گے جو ہم نے نکال کے سائڈ پہ رکھی تھی۔ اس سے ایک مزیدار سا اوپر جو ہے وہ کلر سا آ جائے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو تری ہے وہ چونکہ جب ہم نے مسالے کی بھنائی کی تھی تب نکال کے رکھی تھی، تو اب ہم وہ ایڈ کریں گے اور بالکل ہلکا سا اس میں چمچ لائیں گے۔ تو یہ ہے ہمارے ساتھ جو دلیم ہے اس کے ساتھ لوازمات انہیں کہتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہم نے لیے ہیں فرائیڈ جو ہیں انین، ادرک، ہری مرچ، لیمبو اور دھنیا۔ آپ جو اس میں ایڈ کرنا چاہیں آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ جو ہماری دلیم ہے اس کا جو مزہ ہے وہ بہت دوبالا ہو جاتا ہے اور بہت ٹیسٹی لگتی ہے جب آپ یہ کھاتے ہیں۔ تو اب ہم آپ کو یہ سرو کر کے دکھاتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی مزیدار لگ رہی ہے، اور اس کے اوپر ہی جو ہمارے لوازمات ہیں ہم وہ ایڈ کریں گے۔ فرائیڈ انین ہے، دھنیا ہے، اور اس کے ساتھ ادرک ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ ان سردیوں میں لازمی اس ریسیپی کو ٹرائی کریں اور گرم گرم نان کے ساتھ انجوائے کریں، اور انشاءاللہ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئی اور مزیدار سی ریسیپی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔